रज़ाकाबाद से शीदी गोट पावर हाउस तक सड़क की तोसी मुकम्मल। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने इफ्तिताह कर दिया। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने कहा 6.2 किलोमीटर तवील सड़क शीदी गोट के मकीने को सफरी सहूलतें देगी। सड़क को सुपर हाईवे और नेशनल हाईवे लिंक रोड से मुंसलिक किया गया। शहर में 105 मीटर की असनार आज चल रही हैं। आग हम बुझाते हैं, हमारे खिलाफ ये FIR काट दी जाती है। मेयर कराची की जमात इस्लामी को साथ काम करने की दावत। आवाम की खिदमत होनी चाहिए, आवाम के मसाइल को हल होना चाहिए, चाहे हमारा काउंसलर हो, चाहे हमारा यूसी का वाइस चेयरमैन हो, चेयरमैन हो, हमारा टाउन हो, हमारी KMC हो, हमारी हुकूमत हो। हमारा हर फर्द इस वक्त एक एजेंडे पर आगे चल रहा है कि बिलावल साहब कहते हैं, जरदारी साहब कहते हैं कि बिला तफरीक आवाम की खिदमत होनी चाहिए। खुसूसी बच्चों की सेहतमंदाना सरगर्मियों के लिए मेयर कराची का एहसन इक़दाम। जिस्मानी और जहनी मासूर बच्चों के लिए 5 पार्कों में खसूसी जगह मख्तस कर दी। क्रिकेट खेलना हो या फुटबॉल, वर्जिश करनी हो या दौड़ लगानी हो, अब खसूसी बच्चे मुतय्यन करदा बागात में जाकर सरगर्मियाँ कर सकेंगे। बच्चों को मुकम्मल निगरानी भी की जाएगी। बाग इब्न कासिम में आने वाले खसूसी बच्चों का एहसन इक़दाम पर इज़हार तशक्कुर। बर्निंग गया था, जर्मनी गया था, वर्ल्ड गेम के लिए गया था मैं, और 5x5 वर्ल्ड के बास्केटबॉल खेला मैं, और मेडल ब्रोंज मेडल लाया हूँ मैं। सिंध की साइड से खेला था, फिर आपस में 5x5 हुआ था मैच बास्केटबॉल का, उसमें खेला। फुटबॉल में खेला सिंध की तरफ से। यूरिया खाद का बहरान और ब्लैक मार्केटिंग पर फरोग। पीपल्स पार्टी ने सिंध में आज सूबे भर में एहतजाज का ऐलान कर दिया। सूबाई सदर निसार खोड़ू ने तमाम ज़िले अहदेदारान और दीगर तंजीमी ज़िम्मेदारान को अवामी शिरकत यकीनी बनाने की हिदायत कर दी। निगरान वफाकी और सूबाई हुकूमत से फौरी तौर पर सिंध में यूरिया खाद की किल्लत खत्म करने और ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। पाकिस्तान पब्लिशर्स एंड बुक सेलर्स एसोसिएशन के तहत एक्सपो सेंटर में 18वीं आलमी कुतुब मेला। 17 ममालिक के 4 इदारे 5 रोज़ा नुमाइश का हिस्सा। मुख्तलिफ पब्लिशर्स की जानिब से 330 स्टॉल सज गए। मेले में मुख्तलिफ जामियात के तालिब इल्मों की दिलचस्पी दीदनी। शुरा अपनी पसंदीदा किताब की तलाश में मशगूल। मेले में 4 लाख से ज़ायद अफराद की आमद मुतवक्के। किताब के बारे में कहना तो बहुत मुश्किल है। किताब के बारे में जो कुछ कहा जाए वो कम ही है। किताब की अहमियत किसी भी माशरे के लिए और किसी भी माशरे की तकमील के लिए सब पे अया है, अगली मंजिलों तक ले जाती है, हमारी तरक्की और हमारी तक़वियत का बाइस बनती है। निगरान वज़ीर आला सिंध मकबूल बाकर ने कुतुब मेले के इनेकात को खुशाइंद करार दे दिया। यकीन दहानी कराई कि कागज़ और दरामदी किताब पर लगने वाली ड्यूटी पर वफाकी हुकूमत से बात करेंगे। सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड के चेयरमैन को बेहतरी लाने के लिए हिदायत किया। फैसल सब्जवारी का मुज़ाकरे और मकालमे की ज़रूरत पर जोर। कहा मज़ीद पेपर फैक्ट्रीज का इजरा बहुत ज़रूरी है। बच्चों के पार्कों पर बिल्डिंग्स बनाए जाने का दावा। आप हर चीज की रेलेवेंस उस किताब से, उसके हर्फ से, उसके फहम से, उसमें जो नीयत है लिखने वाले की कि जो दानिश आगे भेजी जाए, कि जिस सतह की हम जहन साजी और जिस सतह की हम फैसला साजी कर रहे हैं। जब रियासत पाकिस्तान ने सोचा कि एक मखसूस सोचों को लेकर आप आगे बढ़ेंगे और इंडोक्ट्रिनेट करेंगे, अपने निसाब से लेकर अपनी तकारीर में अपने रियासती मीडिया के तवस्सुत से आप लोगों की जहन साजी करेंगे, तो फिर वही जहन तख्लीक होंगे। MD कैट टेस्ट में मुबैना बेज़ाब्तियों से मुतालिक दरखास्त। हाई कोर्ट ने MD कैट के इम्तिहान पर मज़ीद कार्रवाई से रोक दिया। तहरीरी हुक्मनामा जारी। डार यूनिवर्सिटी को 21 दिसंबर तक जवाब जमा कराने का हुक्म। तलबा ने सिंध हाई कोर्ट से प्रेस क्लब तक एहतजाजी रैली निकाली। यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन की हिमायत। MD कैट के नताइज फौरी तौर पर रोकने का मुतालबा कर दिया। गुलशन इकबाल कॉलेज में मुसलसल दूसरे रोज भी कशीदगी। तलबा तंजीम के कारकुनों की कॉलेज में तोड़ फोड़। तलबा तंजीम के कारकुन जबरदस्ती कॉलेज में दाखिल हुए, लाठियां और डंडे उठाए। तलबा ने तोड़ फोड़ की, असातिज़ा के खिलाफ नारेबाजी भी की। डायरेक्टर कॉलेजेस की तलबी पर पुलिस ने पहुंचकर हालात कंट्रोल किए। गुज़श्ता रोज कॉलेज में 2 तलबा तंजीमों में तसादुम हुआ था। तलबा की बदतमीजी पर असातिज़ा ने तदरीसी अमल का बायकॉट कर रखा है।
ڈاج یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کا کانوکیشن 2000 سے زیادہ طلباء و طالبات کو ڈگریاں تفویض کی گئیں. MBBS, BDS, PharmD اور DPT سمیت الائڈ ہیلتھ سائنسز کے طلباء شامل. وائس چانسلر پروفیسر سعید قریشی کا کہنا تھا اپریل 2024 میں ڈاؤ کینسر سینٹر کے کام کا آغاز کرنے کا. And always, understandably, today is an emotional day for the students and their families. Years of sacrifice and devotion by both have gone. کراچی بار کے سالانہ انتخابات کی مہم خزانچی کے امیدوار راہیل سمسام کی جانب سے سٹی کورٹ میں قوالی کی محفل سجائی گئی. گلوکار رفیق فقیر کی قوالی نے سٹی کورٹ میں سماع باندھ دیا. قانون کی پیچیدگیوں میں الجھے وکلاء صورتحال پر جھوم اٹھے. کراچی بار کے انتخابات 16 دسمبر کو ہوں گے. پیپلز پارٹی کا کراچی کے 6 اضلاع کی تمام نشستوں پر امیدواروں کو ٹکٹ دینے کا فیصلہ. شعبہ خواتین کی مرکزی صدر فریال تارپور کی سربراہی میں پیپلز پارٹی کی پارلیمانی بورڈ کا اجلاس ہوا. امیدواروں کے دوسرے روز بھی انٹرویوز کیے گئے. سلاح کے واڑی غربی کے امیدواروں کو حتمی شکل دے دی. شرقی کورنگی اور جنوبی کے امیدواروں کو بھی ٹکٹ دینے کا فیصلہ. ضلع وسطی کے امیدواروں کا انٹرویو آج ہوگا. پیپلز پارٹی کراچی ڈویژن کے جنرل سیکرٹری جاوید ناگوری نے جلسوں کا شیڈول بتا دیا. کہا 27 دسمبر کے بعد کراچی کے کئی جلسوں میں بلاول بھٹو شرکت کریں گے. سندھ میں نون لیگ کی پیپلز پارٹی کو للکار. شہباز شریف اور مریم نواز کراچی سے الیکشن لڑیں گے. لیگی ذرائع کا دعویٰ شہباز شریف NA 242 کی ماڑی 1 سے متوقع امیدوار اور مریم نواز NA 230 ملیر 2 سے انتخابات میں حصہ لیں گی. قومی اسمبلی کی 11 نشستوں پر سیٹ ایڈجسٹمنٹ بھی ہو گئی. حتمی اعلان لیگی قائد 18 دسمبر کو پارلیمانی بورڈ کے اجلاس کے بعد کریں گے. بلدیہ ٹاؤن کی نشست پر امیدوار کون ہوگا؟ MQM اور نون لیگ دونوں امیدوار لانے کے خواہش مند. MQM پاکستان کا عام انتخابات کے لیے ہیسکو اور متعدد نجی افراد کی تعیناتی پر اعتراض. فیصل سبزواری کا الیکشن کے شفاف انعقاد پر زور. کہا الیکشن کمیشن کے نوٹیفیکیشن کی خلاف ورزی ہو رہی ہے. متحدہ پاکستان عام انتخابات کے لیے تیار ہے. 21 جنوری کو کراچی میں بڑا جلسہ کرنے کا اعلان. 2018 کے عام انتخابات میں بھی الیکشن کے عمل کو جن ریٹرننگ افسران نے اور ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسران نے فیسیلیٹیٹ کیا، مانیٹر کیا، پائے تکمیل تک پہنچایا، وہ سارے کے سارے یہی ڈپٹی کمشنرز اور ان کا عملہ تھا. اس وقت تحریک انصاف نے اس اصول پر کوئی اعتراض نہیں اٹھایا اور اب وہ اچانک اس اصول پر اعتراض اٹھایا انہوں نے، اور ان کے اعتراض کو ماضی کی جو روایت رہی ہے کہ ایک دن میں ضمانتوں کے فیصلے سب کچھ ہو جاتے ہیں، انہیں لاہور ہائی کورٹ سے یہ ریلیف مل گیا. نگراں وزیر اطلاعات سندھ محمد احمد شاہ نے صنفی تشدد پر کثیر شعبہ جاتی رابطہ کمیٹی کی سالانہ کانفرنس میں خصوصی شرکت کی. کہا صنفی تشدد کلچرل مسئلہ بھی ہے. دبے اور کچلے ہوئے طبقات کا ساتھ دینا ہے اور ان کی مدد کرنی ہے. اسکولوں اور مدرسوں میں انسانی حقوق کے حوالے سے تربیت کے لیے 25,000 روپے کی اسکالرشپس بھی مہیا کریں گے. قانون پر بلا تفریق سختی کے ساتھ عمل درآمد سے ہی قانون کا احترام اور خوف پیدا ہوگا. فی لیٹر پیٹرول 13 روپے اور ہائی اسپیڈ ڈیزل 13.5 روپے فی لیٹر تک سستا ہونے کا امکان. مٹی کا تیل 8 روپے اور لائٹ اسپیڈ ڈیزل 10 روپے تک سستا ہونے کی توقع. حکومت پیٹرولیم مصنوعات کی ممکنہ نئی قیمتوں سے متعلق حتمی فیصلہ آج کرے گی. آج جامعہ کراچی میں پیپلز اسٹوڈنٹ فیڈریشن کی جانب سے سندھ ثقافتی دن کی مناسبت سے تقریب. طلباء و طالبات کی بڑی تعداد نے شرکت کی. ٹیبلو، موسیقی، ثقافتی گیتوں پر رقص اور شعر و شاعری پیش کی گئی.